हुकूमत को सुप्रीम कोर्ट ने पाबंद बनाया अपने फैसले के तहत, क्योंकि हुकूमत ने अब से पहले जितनी यकीन दहानी सुप्रीम कोर्ट की कराई थी उसकी खिलाफवर्जी नजर आई थी। ये कहा गया था कि कल के दिन पंजाब असेंबली का इजलास हो जाएगा, नया वज़ीर आला मुंतखब हो जाएगा, मगर उसे 16 अप्रैल तक टाल दिया गया। फिर ये कहा गया था कि किसी भी रुकन को नहीं रोका जाएगा और वोटिंग होगी, मगर फिर वोटिंग से पहले ही आर्टिकल 5 को इस्तेमाल करते हुए रूलिंग दे दी डिप्टी स्पीकर ने। सिंध असेंबली के सिंध हाउस के हवाले से वज़ीर दाखिला ने कहा था कि कुछ नहीं होगा, मगर वहाँ पर भी हमें हमला होता नजर आया। तो अब सुप्रीम कोर्ट भी हमें नजर आ रहा है कि हर तरीके से हुकूमत को पाबंद कर रही है। इस वक्त खुर्शीद शाह साहब हमारे साथ मौजूद हैं। शाह साहब बहुत शुक्रिया हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। शाह साहब, अभी भी वज़ीर आज़म कल काबीना का इजलास बुलाएंगे, पार्लिमानी पार्टी का इजलास होगा, साथ ही वज़ीर आज़म कौम से खिताब करेंगे। अदालत ने पाबंद तो किया है, मगर आप सरप्राइजेज एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि हुकूमत की तरफ से अभी भी आ सकते हैं वज़ीर आज़म इमरान खान की तरफ से? ज़्यादा एक ही सरप्राइज हो सकती है कि वो इस्तीफ़ा दे दे। दूसरी बड़ी बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने एक तारीख़ी फ़ैसला दिया है जो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मर्तबा मुत्तफ़िक़ा एक आइनी फ़ैसला हो जिससे सारी कौम मुतमिन हुई। आज मैं पाकिस्तान के अवाम को भी मुबारकबाद देता हूँ कि रमज़ान के महीने में पाकिस्तान बना था और रमज़ान के महीने में आइन के तक़द्दुस को पामाल करने वालों के ख़िलाफ़ एक फ़ैसला आया। हम पूरी कोशिश करेंगे जो गैर मुल्की साजिश के तहत शोर मचाया जा रहा है, सबसे पहले तो उनकी इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए, जुडिशल कमीशन बननी चाहिए और देखना चाहिए कि ये बात सही हद तक कहाँ तक थी और कौम तक जानी चाहिए। इससे अलावा ये है कि जब हमारी कामयाबी हुई, वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए, जो स्पीकर है उसकी इलेक्शन हो गई, डिप्टी स्पीकर की इलेक्शन हो गई, जितनी भी इलेक्शंस हैं, जितना जल्द हो सकेगा, जितना जल्द होगा, वो आइन को सामने रखते हुए जो भी अमेंडमेंट हमें करनी होगी, जो इस्लाहात करने होंगे, इलेक्शन के इस्लाहात करने होंगे, वो मुकम्मल करेंगे। हमारी सोच के मुताबिक आइन अफजल है। आइन से निकल के बाहर कोई ऐसी बात नहीं होनी चाहिए, ये नहीं होगी कि हम आइन से बालातर हों। और इंशाअल्लाह ताला कौम का एतमाद रहा तो मुकम्मल तौर पे हमारी कोशिश होगी कि जल्द व जल्द जो माशियत तबाही हुई है, माशियत की इकोनॉमी की तबाही हुई है, इसको रिकवर करने की कोशिश करें और दुनिया के साथ हम बेहतर फॉरेन पॉलिसी को फिर आगे बढ़ाएं। तो शाह साहब इसमें एक इशू ये है, शाह साहब, जब आप कहते हैं कि जल्द से जल्द इलेक्शन कराएं, आज इलेक्शन कमीशन ने तो अदालत को भी बता दिया और वैसे भी सदर मुमलिकत को ख़त लिख के बता दिया कि अक्टूबर तक हम इलेक्शन नहीं करा सकते हैं। तो इसका मतलब है कि अगला बजट भी आप लोग देंगे, तो उसके बाद अक्टूबर तक जाएंगे या नवंबर में एक फिर अहम तैनाती या तौसी का मामला पैदा हो जाएगा, वो भी करके ही इलेक्शन कराएंगे? देखें, इसमें तो 3 महीने कैसे होंगे, 2 महीने जो केयर टेकर गवर्नमेंट के होंगे, तो हमारी जो हदूद होंगी ये ज़्यादा अगस्त तक होंगी और उससे आगे केयर टेकर गवर्नमेंट होगी और अक्टूबर के लास्ट वीक में इलेक्शन हो सकते हैं। देयर इज़ अ विल देयर इज़ अ वे। हमारी कोशिश होगी कि ज़्यादा से ज़्यादा वक्त न लें, थोड़े से अरसे में हम किए गए अवाम से वायदे पूरे न कर सके तो उसको रोक सकते हैं और इंशाअल्लाह ताला जिस जज्बे के साथ, जिस इत्तेहाद के साथ मुत्तहदा अपोजिशन चली है, आगे भी ऐसे चलेगी। और ये जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने एक ऐसा इस कौम को तोहफ़ा दिया जो आज भी हर उच्च हथकंडे से पॉलिटिकल जमहूरी सोच को तोड़ पहुँचा रहा है और हमें खुशी है कि आज भी मेरा भुट्टो इस मुल्क की खिदमत कर रहा है। वैसे ज़ाहिर है इस पूरे के पूरे क्राइसिस का ये नतीजा ज़रूर निकला है कि जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की तारीफ़ ना सिर्फ आप करते हैं बल्कि इमरान खान साहब भी उनकी ही तारीफ़ करते हैं और अपने आप को उनसे अपना मुवाजना कर रहे होते हैं कि एक वो लीडर थे और एक ज़ाहिर मैं हूँ जो वो कहते हैं कि जो कौमी उसके लिए खड़ा हुआ है। मगर मुझे अब ये बताइएगा कि आगे जाके आप लोग वाकई साथ रह कैसे पाएंगे? ये फैसले करने होंगे कौन सी वजारत लेगा,
کون کس طریقے سے کہاں کہاں حکومت میں حصے دار بنے گا، تو آپ لوگوں اور پھر آگے الیکشن آپ نے ایک دوسرے کے خلاف ہی لڑنا ہے، ایک ساتھ تو لڑ نہیں پائیں گے، تو یہ معاملہ کیسے چلے گی یہ کمپنی؟ شاہزیب دیکھیں، پاکستان پیپلز پارٹی نے کبھی بھی حکومت کی خواہش نہیں کی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا ہمیشہ وتیرہ رہا ہے کہ جمہوریت قائم رہنی چاہیے، آئین قائم رہنا چاہیے، حکومتیں آنی جانی چیزیں ہیں، کیونکہ آئین اور جمہوریت جب قائم ہوتی ہے تب جا کے ملک مضبوط ہوتا ہے، ریاست مضبوط ہوتی ہے۔ اگر ہم کراچی سے چلے تھے، چیئرمین بھٹو چلا تھا تو یہ کہہ کے نہیں چلا تھا کہ میں اقتدار لینے جا رہا ہوں، اس نے کہا تھا کہ آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے میں ووٹ آف نو کانفیڈنس موو کروں گا جیسے ہی وہاں پہنچوں گا، اور وہی کیا، اسی کے تحت چلے، آئین کے حدود میں رہتے ہوئے چلے، کوئی ایسی بات نہیں کی کہ ہم دھرنا دیں گے تب تک ہماری جو ہے دھرنا قائم رہے گا جب تک وہ استعفیٰ نہیں دے گا، یا ہم نے وہ کچھ نہیں کیا۔ ہم نے اپنا ووٹ آف نو کانفیڈنس داخل کیا اور وہاں سے واپس چلے گئے۔ یقیناً اس ہمارے اقدام نے پولیٹیکل ہلچل مچائی، ایک نیا راستہ ملا، اور ہم آج آئین کے طاقت سے سپریم کورٹ کے بہت بڑے فیصلے کے تحت، تاریخی فیصلے کے تحت اپنے منطقی انجام تک پہنچے ہیں۔ ڈاکٹر صاحب اگر ایک مسئلہ یہ ہو سکتا ہے شاہ صاحب کہ آپ اگست تک بھی کیسے جا پائیں گے اگر یہ سارے کے سارے ریزائن کر دیں تحریک انصاف والے، تو 45 دن میں تو بائی الیکشن ہونا ہوں گے، اور ایک بائی الیکشن اگر تحریک انصاف ریزائن کرتی ہے کوئی 150 سیٹوں پر تو ایک الیکشن ایکسائز ہوگی۔ اگر جہاں تک میں سمجھتا ہوں کہ 3 مہینے اگر الیکشن میں پڑے ہوں اور کوئی استعفیٰ دے دے تو وہ رک نہیں سکتی، اس کی جگہ پہ الیکشن ہوگی۔ اگر وہ استعفیٰ دیں گے، پہلی کوشش تو یہ ہونی چاہیے کہ وہ استعفیٰ نہ دیں۔ میں نے پہلے بھی ان سے، جب اپوزیشن لیڈر تھا میں، تو میں نے ان سے گزارش کی تھی، میری بات مانی تھی، اب بھی یہ کہوں گا کہ استعفیٰ نہ دیں، پارلیمنٹ کے اندر بیٹھ کے ہم سے مقابلہ کریں اور ہمیں بہتری کے راستے پہ لے چلیں۔ ہم اپوزیشن چاہتے ہیں، کیونکہ اپوزیشن وہ نہیں چاہتے جو عمران خان والی تھی، اپوزیشن وہ ہم چاہتے ہیں جو جمہوری اقدام کو بہتر طریقے سے حل کر سکے۔ ایسا مگر اگر آپ اپوزیشن میں وہ رہتے ہیں تو آپ لوگوں کو حکومت کرنے دیں گے عمران خان؟ وہ تو کہتے ہیں میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا اپوزیشن میں، تو آئدر وے آپ کیسے حکومت کر پائیں گے؟ وہ تو خطرناک ہو جائے گا، وہ تو پرسوں آپ کو پتہ پڑ جائے گا، اور انشاءاللہ آپ کو خبر ہو جائے گی وہ کتنا خطرناک ہے، کیونکہ ہم الزام تراشیوں پہ یقین نہیں رکھتے، کالم گلوچ پہ یقین نہیں رکھتے۔ یقیناً ان کو بھی پتہ ہے کہ ان لوگوں نے کیا کیا ہے، ان کو بھی احساس ہے، مگر ہم آئین کے دائرے میں رہتے ہوئے ہر کام کریں گے، تو یقیناً کوئی مخالفت کسی کی کچھ بگاڑ نہیں سکتی۔ بہت شکریہ۔ خورشید شاہ صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے، وہ کہہ رہے ہیں کہ اگست تک ہم کوشش کریں گے کہ اس حکومت کو چلائیں، اور اس کے بعد اگلا جو معاملہ ہے وہ کیئر ٹیکر سیٹ اپ آئے، پھر اگلے الیکشن کی طرف معاملہ جائے۔ زیادہ لمبا ارادہ نہیں، شاہد عباسی صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے، خورشید صاحب بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہمیں زیادہ لمبا ارادہ نہیں ہے حکومت میں رہنے کا۔ اب دیکھتے ہیں کہ کل وزیر اعظم کیا کہتے ہیں، کابینہ کیا فیصلہ کرتی ہے، تحریک انصاف کی پارلیمانی پارٹی کا فیصلہ کرتی ہے۔